नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मुअज़्ज़ज़ सामिईन नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इस वक्त तक हम 35 असबाक की तकमील करते हुए तख्ती नंबर 3 की तदरीस कर रहे हैं। गुज़श्ता सबक नंबर 34 में हमने तख्ती नंबर 3 हुरूफ़ मुक़त्तआत का तारुफ़ किया था कि हुरूफ़ मुक़त्तआत ऐसे हुरूफ़ हैं जो कुरान हकीम की तकरीबन 29 सूरतों के शुरू में इस्तेमाल हुए हैं और इनके मानी और मफ़हूम के बारे में अल्लाह ताला के सिवा कोई नहीं जानता। दूसरी बात यह है कि हुरूफ़ मुक़त्तआत इनकी तादाद जो है वो 14 है। बाज़ हुरूफ़ तकरार के साथ बार बार इस्तेमाल हुए हैं और हुरूफ़ मुक़त्तआत में सबसे ज़्यादा जो हुरूफ़ सूरतों में आए हैं वो 7 सूरतों से पहले हामीम का मरकब इस्तेमाल हुआ है और उसके बाद 6 मरतबा अलिफ लाम मीम यानी 6 सूरतों से पहले इस्तेमाल हुआ है। तो इन हुरूफ़ मुक़त्तआत की तदरीस करने से पहले हमने इसको इनके मक़ासिद को सामने रखना है। सबसे पहला मकसद इसका ये है कि हुरूफ़ मुक़त्तआत नाम ही से ज़ाहिर है कि लिखे तो मरकब की सूरत में हैं लेकिन पढ़े अलग अलग मुफ़रदात की सूरत में जाते हैं। और दूसरा मकसद ये है कि इन हुरूफ़ के ऊपर जो मद्दात हैं उन मद्दात को पहचानना। हालांकि तमाम हुरूफ़ के ऊपर मद्दों की जो शक्लें हैं वो एक जैसी हैं लेकिन हर एक मद का नाम अलग अलग है, तो उनको पहचानने की कोशिश करना, इस मकसद को सामने रखना और उनको दुरुस्त पढ़ने का तरीका जानना कि उनको कितना खींच कर पढ़ा जाता है। और दूसरा ये कि तशदीद यानी तशदीद किसको कहते हैं, तो हमने जिस तरह यहाँ पढ़ा मीम के ऊपर जो अलामत बनी हुई है तो इसको हम तशदीद कहते हैं। तो इस तशदीद के पढ़ने का तरीका क्या है, तो इस मकसद को भी सामने रखना है। और उसके बाद हमने खड़ा ज़बर इसको पहचानना है और इसके पढ़ने का दुरुस्त तरीका क्या है और इसको कितना खींच के पढ़ते हैं, तो इस मकसद को भी सामने रखकर हमने इसी की तदरीस करनी है। तो गुज़श्ता सबक में हमने हुरूफ़ मुक़त्तआत में से पहले मरकब को पढ़ा था। तो इससे पहले कि हम आज के सबक नंबर 36 का आगाज़ करें, एक मरतबा फिर जो है हम इसकी तदरीस कर लेते हैं यानी इसकी मशक़ कर लेते हैं। उम्मीद है कि तमाम तलबा तलबात ने इसकी मशक़ भी की होगी और इसको समझने की कोशिश भी की होगी। तो आइए हम आज के सबक से पहले गुज़श्ता सबक का इयादा कर लेते हैं। तो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो कल के सबक का पहला मरकब था हुरूफ़ मुक़त्तआत में अलिफ लाम मीम। ये तो कल का मरकब था। इसमें हमने देखा था कि जो लाम वाली मद है और मीम वाली मद, दोनों की शक्लें आप देख रहे हैं एक जैसी है, लेकिन जो लाम वाली मद है ये हरफी मुसक्कल है और मीम के ऊपर जो मद है इसका नाम है हरफी मुखफ़फ़। हरफी मुसक्कल इसको कहते हैं कि जो हुरूफ़ मुक़त्तआत में हरफ मद्दा के बाद जब तशदीद होगी तो वहाँ पर मद्द लाज़िम हरफी मुसक्कल होगी। हमने कल जानने की कोशिश की थी कि हुरूफ़ मद्दा 3 हैं, अलिफ, वाव और या। अलिफ से पहले ज़बर हो तो अलिफ मद्दा होता है, उसको एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ते हैं। और वाव जब उससे पहले पेश हो, वाव साकिन हो उससे पहले पेश हो तो हम उसको मद्दा कहते हैं, उसको एक अलिफ खींच के पढ़ते हैं। या जब उससे पहले ज़ेर हो तो हम या को मद्दा कहते हैं और उसको एक अलिफ खींच के पढ़ते हैं। तो अब लाम को जब लफ्ज़ में लिखते हैं तो लाम अलिफ मीम लाम होता है और लाम के बाद जो अलिफ है ये मद्दा है और उसके बाद मीम
اور پھر آگے میم کو لفظ کی صورت میں جب لکھتے ہیں، میم یا میم میم ہے، تو لام کا لفظ کی صورت میں میم اور میم کے لفظ کی صورت میں پہلا میم، یہ دونوں مل گئے تو اس کے اوپر تشدید آ گئی۔ یعنی تشدید کا مطلب میں نے آپ کو بتایا تھا کہ دو ایک جیسے حروف کو جب جمع کر کے ایک کر کے پڑھا جاتا ہے تو اس کے لیے علامت تشدید لائی جاتی ہے، تو اس کو دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے۔ تو یہاں لام کا لفظ جب ہم لام کے حرف کو لفظ میں لکھا تو یہ تشدید میم کے اوپر آ گئی، لہٰذا اس مد کا نام حرفی مسکل رکھ دیا گیا۔ اور میم یہ حرفی مخفف ہے، یعنی حروف مقطعات میں حرف مادہ کے بعد سکون ہو، تو میم یا میم میم ہے، لفظ میں جب ہم نے لکھا تو میم ساکن ہو گئی، لاسٹ آخر والی میم ساکن ہو گئی، لہٰذا اس کے اوپر یہ میم کی جو مد ہے یہ حرفی مخفف ہو گئی۔ تو آج کے سبق کو شروع کرتے ہیں۔ یہ تو کل کے سبق کا خلاصہ تھا، تو آج کے سبق میں ہم نے دیکھنا ہے کہ کون کون سی مدات ہیں۔ تو اس میں چونکہ الف کے اوپر بھی مد ہے، میم کے اوپر بھی مد ہے اور صاد کے اوپر بھی مد ہے، تو اس کو پہچانیے اور اس کو پڑھنے کا طریقہ دیکھیے۔ الف لام میم صاد۔ ایک مرتبہ پھر اس کو پڑھ لیتے ہیں۔ تین مدات ہیں، تینوں کی کھینچ یعنی لمبائی اور ان کی طوالت ایک جیسی ہوگی، ایک کو لمبا، ایک کو کم لمبا کرنا، ایک کو زیادہ کرنا، یہ درست نہیں ہے۔ ایک جیسا لمبا کرنا یعنی 3 یا 4 سیکنڈ تک کھینچنا، یہ ان کی مقدار ہے۔ ان کو اچھے طریقے سے کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ الف لام میم صاد۔ یہاں میم کے اوپر تھوڑی دیر ہونٹ بند کرنے ہیں، اس لیے دبا کر پڑھنا ہے کہ اس کے اوپر علامت تشدید ہے، اس کو دبا کر جب تک نہیں پڑھیں گے تو اس کی درست ادائیگی نہیں ہوگی۔ اب مدات کو پہچان لیتے ہیں۔ لام کے اوپر جو مد ہے وہ وہی مد ہے جو ہم نے پیچھے الف لام کے اوپر پڑھی تھی، یعنی اس کا نام ہے حرفی مسکل، کیونکہ لام کے بعد میم آ رہا ہے تو میم کے اوپر تشدید ہے، لہٰذا اس کو ہم مد لازم حرفی مسکل کہیں گے۔ اور میم اور صاد کی مد ایک جیسی ہے۔ میم کو لفظ میں لکھیں کہ میم یا میم میم ساکن ہے، لہٰذا اس کے اوپر جو مد ہے یہ حرفی مخفف ہے۔ اور صاد الف دال صاد، الف مدہ ہے، دال ساکن ہے، لفظ کی صورت میں جب صاد کو لکھتے ہیں تو اس کے اوپر مد جو آ رہی ہے یہ حرفی مخفف ہے۔ گویا میم اور صاد کی مد جو ہے یہ حرفی مخفف ہے، اور لام کی جو مد ہے یہ حرفی مسکل ہے۔ تو ایک تو یہ کہ تینوں مدات کی مقدار لمبائی ایک جیسی ہوگی، یعنی 3 یا 4 سیکنڈ تک اس کو لمبا کیا جائے گا، اور دوسرا یہ کہ تشدید کو دبا کر پڑھیں گے، تھوڑی دیر ہونٹ کو بند کریں گے۔ ایک مرتبہ پھر اس کی مشق کر لیتے ہیں۔ الف لام میم صاد۔ الف لام میم صاد۔ الف لام میم صاد۔ یہ تو تھا آج کے سبق نمبر 36 کی مشق اور اس کا تعارف۔ تو تمام طلباء طالبات سے درخواست ہے کہ وہ ان کی بار بار مشق کریں، بار بار اس ویڈیو کو سنیں سمجھیں اور بار بار اس کی مشق کریں تاکہ اس کا درست پڑھنا ہمارے لیے آسان ہو جائے۔ تمام طلباء طالبات اور معزز سامعین ناظرین جو واٹس ایپ کے اوپر یا فیس بک کے اوپر ان اسباق کا مطالعہ کرتے تھے، اب اس کو روک دیا گیا ہے، اور ان اسباق کے مطالعے کے لیے اب آپ یوٹیوب چینل فہم و تجوید القرآن پروگرام سبق نمبر 36 اس کو سبسکرائب کریں، تو روزانہ کی ویڈیو آپ تک آتی رہے گی، اور پھر اپنی قیمتی آراء بھی کمنٹس بھی ضرور دیں تاکہ مزید اس کی اصلاح ممکن ہو، اس کو مزید آسان کر کے پڑھایا جائے، آپ کو اس کا فائدہ ہو۔ تو آئندہ سبق تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔